अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ से। हमारे शहर के लोगों का अब अहवाल इतना है, कभी अखबार पढ़ लेना, कभी अखबार हो जाना। बतौर सहाफ़ी हमारा बुनियादी काम ख़बर की तलाश है और अरबाब इख्तियार से सवाल करना होता है। लेकिन कभी कभी यूँ भी होता है कि हम ख़बर देते देते ख़ुद ख़बर बन जाते हैं, सवाल उठाते उठाते ख़ुद सवाल बन जाते हैं। अभी ये पिछले हफ़्ते मैं इसी शेर की एक तस्वीर बन गई थी। अच्छा, पूरा हफ़्ता मेरा प्रोग्राम न्यूज़ बीट उसके ऑफर होने की वजह से खूब चहमगोइयाँ होती रहीं। मैंने सुनो चैनल क्यों छोड़ा, ये वो सवाल है जिसका जवाब शायद आप भी जानना चाहते होंगे। अब तक मेरे हवाले से मुख्तलिफ़ कुलीग्स ने जो कुछ कहा, जिन यूट्यूबर्स ने व्लॉग किए, किसी ने असल ख़बर और किसी ने अंदर की ख़बर के नाम पर कही सुनी बातें आपको बताईं। कुछ लोगों ने अपने ज़राए के हवाले से उन्हीं ज़राए का सच सारा आपके सामने रख दिया। तो किसी ने ऐसी सूरत हाल में जो एक उमूमी बयानिया बनाया जाता है ना, वही आगे सुना कर ख़ुद को पक्की ख़बर देने वाला बता दिया। चंद सहाफ़ियों ने इस इक़दाम की मज़म्मत भी की, जिनके नाम लेकर आगे मैं उनका शुक्रिया भी अदा करूँगी। बहरहाल कुछ हक़ाइक़ बताए गए, कुछ फ़र्ज़ी कहानियाँ सुनाई गईं, कई लोग एक्सपोज़ हुए और कुछ लोगों ने जिनसे मुझे ना तवक्को भी नहीं थी, उन्होंने भी मेरे लिए आवाज़ उठाई, मज़म्मत की। अच्छा, अब ज़रा मैं ये जो ऑफेयर होने की कहानी है, ज़रा इसकी तरफ आती हूँ। पाकिस्तान में हमेशा से ही ऐसा माहौल है कि जब कोई एंकर या सहाफ़ी ऑफेयर होता है ना, तो एक ही तरफ इशारा किया जाता है और ये एक खुला राज है कि चैनल्स की इंतज़ामिया पर दबाव हमेशा से ही होता है। कुछ रेड लाइंस पहले से मौजूद थीं, जिनको जो प्रोफेशनल सहाफ़ी हैं ख़ुद भी कभी क्रॉस नहीं करते, और अब उसमें कुछ मज़ीद रेड लाइंस खींच दी गई हैं। हम सबको मालूम ही है ना कि वो रेड लाइंस क्या हैं। जिन रेड लाइंस का ताल्लुक़ कौमी सलामती से है और उनको क्रॉस ना करना तो वैसे भी हुब्बुल वतनी का तकाज़ा है, और उन रेड लाइंस को फॉलो करने के लिए किसी हिदायत की ज़रूरत वैसे भी नहीं होती है, और ना कभी मैंने ऐसी हिदायत किसी से ली हैं। हाँ, अलबत्ता एस्टैब्लिशमेंट को ये ज़रूर देखना चाहिए कि उनके साथ कौन बारीक वारदात डाल रहा है और कौन उनके साथ किस तरह खेल रहा है। अब हुकूमत को पारस से क्या मसला है? ज़ाहिर है कि हमारी यहाँ पे किसी से कोई ज़ाती दुश्मनी तो नहीं है ना। तो हुकूमत को पारस से मसला ये है कि वो हुकूमती कारकर्दगी जो 60 सफ़हात के इश्तहारात के नीचे छुपाने की कोशिश की जाती है ना, वो पारस आप लोगों के सामने रख देती है। वो प्रोजेक्ट्स जिनका इफ्तिताह रोज़ाना करने का बताया जाता है, पारस बता देती है कि वो प्रोजेक्ट्स किसी और के हैं, बस तख्तियाँ इस वक्त की हुकूमत की तरफ से लगाई जा रही हैं। तो ये सच बर्दाश्त से बाहर हो गया। अच्छा, फिर हुकूमत बड़ी मेहनत से महंगाई कम करने का बयानिया बनाती है, लेकिन पारस उसी महंगाई से मरने वाले आम आदमी और गरीब आदमी की बात सामने ले आती है। वो मईशत के असल हक़ाइक़ बयान कर देती है। वो शहबाज स्पीड से गुर्बत की लकीर से नीचे गिरने वाले 1.5 करोड़ पाकिस्तानियों का नोहा बयान कर देती है। बस ये असल वाली परफॉर्मेंस हुकूमत को पसंद नहीं है, और ना ही असल कारकर्दगी बताने वाले सहाफ़ी और एंकर्स इस हुकूमत को अच्छे लगते हैं। अब एंकर्स पे पाबंदियां लगाकर या लगवा कर शायद हुकूमत के सरों पर कारकर्दगी के ताज रख दिए जाएं, लेकिन सच तो सच है ना, और वो हम सामने लाते रहेंगे। मुझे चैनल की तरफ से ये भी बताया गया कि हमें ये कहा जा रहा है कि फ़ाइनेंशियल क्राइसिस का बहाना बनाकर इन्हें ऑफेयर कर दो, यानी ताक में दुश्मन भी थे और पुश्त पे अहबाब भी, पहला पत्थर किसने मारा, ये कहानी फिर सही। और इसी तरह की जब सूरत हाल बनती है तो फिर चैनल में मौजूद कुछ लोगों को भी मौका मिल जाता है। वो कहते हैं ना, कमीने जब उरूज पाते हैं अपनी औकात भूल जाते हैं। कितने कम ज़र्फ़ हैं ये गुब्बारे, चंद फूंकों से फूल जाते हैं। ये लोग कोई सहाफ़ती बैकग्राउंड ना होने के बावजूद ख़ुद को पाकिस्तान की सहाफ़त का बाप समझते हैं और मुख्तलिफ़ चैनल्स पर अहम ओहदों पर पहुंच जाते हैं। फिर ये हमें बताते हैं कि सहाफ़त क्या होती है, और फिर ये तवक्को करते हैं कि इनके आगे पीछे फिरा जाए और जी हुजूरी की जाए, खुशामद की जाए। अच्छा, मैं यहाँ पे ये बात वाज़े कर दूँ कि मेरा इशारा अनप्रोफेशनल गिदों की तरफ है, जो चैनल के मालिकान कभी कभी अपने इर्द गिर्द बिठा लेते हैं और फिर उनके हाथों में
وہ خود بھی مجبور ہو جایا کرتے ہیں. یہ گدھ ان کو بتاتے ہیں کہ فلاں صوبائی حکومت کی طرف سے ہم پر دباؤ ہے یا فلاں ہماری آواز کو پسند نہیں کر رہا. تو جناب ڈر، لالچ، بہادری، حوصلہ اور خوف یہ اللہ کی طرف سے سب کو عطا ہوتا ہے، اور پھر یہ انسان پر منحصر ہے کہ وہ ان میں سے کس خوبی کو خامی یا خامی کو خوبی بناتا ہے. میں نے واضح کر دیا تھا پہلے ہی چینل انتظامیہ کے سامنے کہ میں کسی کی ڈکٹیشن نہیں لوں گی، کوئی پلانٹڈ شو نہیں کروں گی، نہ کسی کی فرمائش پر کوئی سوال ہوگا اور نہ ہی میرے کام میں کوئی مداخلت ہوگی. میں نے اپنے صحافتی کیریئر کا آغاز باقاعدہ آغاز CNBC پاکستان اور سما نیوز سے کیا. پہلے جو سما کے مالک تھے ظفر صدیقی ایک بہترین انسان تھے جو ہر مشکل موقع پر ساتھ کھڑے ہوتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. اچھا یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ علیم خان نے سما خریدا تو اس وقت سما چھوڑنے کا مجھ پہ کوئی پریشر، کوئی دباؤ نہیں تھا اور نہ ہی کوئی ڈکٹیشن. میں نے سنو کی آفر پر اپنی مرضی سے یہ نیا چینل جوائن کیا تھا، اور اب یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ میری وجہ سے چینل کو نقصان ہو رہا تھا. تو اب جو نقصان کی نوعیت ہے اس کا اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں. خیر پھر کبھی موقع ملا تو اس پہ بھی تفصیل سے بات کروں گی. میرا ہمیشہ سے نقطۂ نظر یہ رہا ہے کہ صحافی کا کام حکمران اشرافیہ کو خوش کرنا نہیں ہے بلکہ ان سے سوال پوچھنا ہے، سخت سوال، چاہے حکمران اشرافیہ کل کی ہو یا پھر آج کی ہو، چاہے اقتدار میں عمران خان ہو، مسلم لیگ نون ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی ہو. ہمارا کام سوال کرنا ہے. ہم نے سوال کرنا ہے کہ آپ تو یہ دعوے اور وعدے کر کے آئے تھے، تو جو یہ دعوے ہیں آپ کے اس کا کیا بنا، کیا ہوا؟ پھر آپ جس الیکشن کے ذریعے منتخب ہو کر آئے وہ لیجیٹمیٹ تھا بھی یا نہیں؟ یہی وہ سوالات ہیں جو میں نے 2018 میں بھی اٹھائے تھے، یہی سوالات میں نے اب بھی کیے اور آئندہ بھی اٹھاتی رہوں گی. بہرحال میرا یقین ہے کہ جو ہوتا ہے نا وہ اچھے کے لیے ہوتا ہے. نہ رزق انسان کے ہاتھ میں ہے، نہ موت اور زندگی انسان کے ہاتھ میں ہے. ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ جب انسان پر آزمائش آتی ہے، کوئی مشکل وقت ہوتا ہے تو کھوٹے کھرے یا گدھے گھوڑے کی پہچان ضرور ہو جاتی ہے، اور پھر یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ مشکل وقت میں کون آپ کے ساتھ ہے اور کون آپ کے نام پر خود کو بیچ رہا ہے. یہاں میں ان لوگوں کا خصوصی شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جنہوں نے نظریاتی اختلافات کے باوجود میرے لیے آواز اٹھائی اور مجھے آفر کیے جانے کی مذمت کی. اچھا سب سے پہلے رضوان رضی صاحب جو رضی دادا کے نام سے جانے پہچانے جاتے ہیں، CNBC پاکستان میں وہ میرے کولیگ بھی رہ چکے ہیں. ان کے جو خیالات ہیں اس سے مجھے اختلاف ہو سکتا ہے اور میرے جو خیالات ہیں ان سے ان کو بھی اختلاف ہوگا. پارس خورشید صاحبہ کو بھی آفر کر دیا گیا ہے. یہ جو سیٹ ہوتا ہے نا، خاص طور پہ جو انکمپیٹنٹ نو دولتیا سیٹ ہوتا ہے، اس کی نوکری کرنے کا یہی نقصان ہوتا ہے. اس صحافیانہ تو اس کے پاس کچھ ہوتا نہیں ہے تو وہ پھر سٹینڈ نہیں لے پاتا کسی بھی بیرونی پریشر سے. مجھے تکلیف ہوئی، دکھ ہوا، اور یہ بات کہتے ہوئے پارس خورشید کا تو شدید دکھ ہوا. کوئی درمیانی راستہ نکالا جا سکتا تھا. اچھا پھر عمر چیمہ پاکستان کے ایک بڑے صحافی ہیں، انہوں نے بھی اپنے ولاگ میں میرے آفر ہونے کی مذمت کی.